पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ने पर अवाम हुकूमत पर फट पड़े हैं। क्या कहते हैं आप ही देखिए। ये तो यही सोच रहा होता है कि किसी भी तरीके से हम लोगों को कहीं रिलीफ मिले, और वादे तो यही किए गए थे कि हमें इतने यूनिट्स फ्री मिलेंगे और इतने यूनिट्स फ्री मिलेंगे, लेकिन अब सूरत हाल तब्दील है। बंदा क्या कर सकता है बजाय इसके कि हमें रिलीफ दी जाए। शायद हमारा इम्तिहान लिया जा रहा है। ये हुकूमत कोई सी भी आए और बोलते हैं हम करेंगे, कोई कुछ नहीं करता। डेली वेजेस वाले पे यही है, वो पेट्रोल ही पूरा करेगा। घर का तो मुश्किल से घर का चलाए या वो घर के अखराजात वगैरह पूरे करें। IMF से कर्ज के मुआहदे और इसके नतीजे में होने वाली महंगाई ने मुल्क में अवाम का जीना दो भर कर दिया है। अशाया खुरनोश और बुनियादी ज़राए ज़िंदगी का हसूल अवाम के लिए मुश्किल ही नहीं नामुमकिन होता जा रहा है। ऐसे में बिजली के बढ़ते बिल अवाम की मुश्किलात में दिन ब दिन इजाफा कर रहे हैं। बिजली के बुनियादी टैरिफ में इजाफे के साथ साथ बिल में शामिल हुकूमती टैक्स से बिल में कितना इजाफा होता है, जानिए इस रिपोर्ट में। बिजली की कीमतों के बुनियादी टैरिफ में इजाफा, टैक्सों की भी भरमार। अब जो बिल आएंगे तो सर चकराएंगे। अगर एक सारिफ के बिजली के बिल का जायजा लिया जाए तो मालूम होगा कि इन टैक्सेस की भरमार से बिल में हजारों रुपए का इजाफा हो जाता है। एक सारिफ के बिल में बिजली की कीमत के अलावा जनरल सेल्स टैक्स, सरचार्जेस, टेलीविजन फीस और फिक्स चार्जेस शामिल हैं। एक सारिफ जो 100 यूनिट बिजली इस्तेमाल करता है उसकी बिल में बिजली की कीमत 3064 रुपए है, मगर हुकूमती टैक्स शामिल करके ये रकम 4755 रुपए हो जाती है। यूँ इसे बिजली का एक यूनिट 30.64 रुपए की बजाय 47.55 रुपए का पड़ता है। 200 यूनिट वाले का बिल 6752, जबकि टैक्स शामिल करके 10,213। 300 यूनिट का बिल 11,067 रुपए और टैक्स शामिल करके ये रकम 16,411 रुपए। 400 यूनिट का बिल 15,972 रुपए, टैक्स शामिल करके 23,504 हो जाता है। 500 यूनिट का 20,575, जबकि टैक्स शामिल करके 30,241। 600 यूनिट का बिल 25,440, टैक्स शामिल करके 37,288 और 700 यूनिट तक का बिल 20,653, टैक्स शामिल करके ये बिल 44,745 तक पहुंच जाता है। यूँ एक सारिफ को औसतन बिजली के बिल में बिजली की कीमत के अलावा 35% रकम सिर्फ हुकूमती टैक्सेस की सूरत में अदा करना पड़ती है। एक जानिब तनख्वाहों में इनकम टैक्स की कटौती, अशिया खुरनोश पर सेल्स टैक्स की अदायगी, पेट्रोलियम मसनूआत पर लेविस टैक्स, तो दूसरी जानिब बिजली की कीमतों में टैक्सेस की भरमार। अवाम जाएं तो किधर जाएं। पाकिस्तान में गिरती हुई मैशत की सूरत हाल में महंगी बिजली एक मसला बनकर सामने आई है। पाकिस्तान के अवाम और तवानाई सेक्टर को IPPs के साथ किए गए कैपेसिटी पेमेंट्स मुआहदे ने यरकमाल बना लिया है। इस वक्त मुल्क में पावर सेक्टर का गर्दिशी कर्जा 2300 अरब रुपए तक पहुंच गया है, जिसमें से 2000 अरब रुपए से ज़्यादा कैपेसिटी पेमेंट्स की मद में अदा किए जाने हैं। आज महंगी तरीन बिजली की बड़ी वजह यही IPPs हैं। इन IPPs और इनको अदा की जाने वाली कैपेसिटी पेमेंट्स की कहानी इस रिपोर्ट में देखिए। IPPs के साथ कैपेसिटी पेमेंट्स के मुआहिदे मुल्क में माशी बहरान का बड़ा सबब। पाकिस्तान खित्ते में महंगी तरीन बिजली पैदा करने वाला मुल्क बन गया। इस वक्त घरेलू सारिफ को बिजली के एक यूनिट के 60 रुपए से जायद, कमर्शियल सारिफ को 80 रुपए से जायद, जबकि इंडस्ट्रियल सारिफ को बिजली के एक यूनिट का 38 से 40 रुपए अदा करना पड़ रहा है। इस सारी सूरत हाल में अगर इन मुआहिदों पर नजरसानी न की गई तो कारोबार करना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन नजर आ रहा है और सनतें बंद होने के करीब आ गई हैं। तवानाई माहिरीन के मुताबिक पाकिस्तान में 1994, 2002 और 2015 के दौरान इन पावर प्लांट से किए गए मुआहिदे पूरे निजाम के लिए दर्द सर बन चुके हैं। हुकूमत का मौक़िफ़ है कि इन मुआहिदों के तहत बिजली खरीदी जाए या न खरीदी जाए, कैपेसिटी पेमेंट की सूरत में उसकी कीमत हर सूरत अदा करना पड़ती है। नेपरा रिपोर्ट के मुताबिक IPPs की औसतन 47.9% बिजली इस्तेमाल की जा रही है, लेकिन IPPs को अदायगियाँ 100% की जा रही हैं। दूसरी तरफ रुपए की गिरती कद्र के बाइस कैपेसिटी पेमेंट्स का हजम मजीद खौफनाक शक्ल इख्तियार करने लगा है। 2013 में कैपेसिटी पेमेंट्स की रकम 185 अरब रुपए थी, जो 2024 में 2010 अरब रुपए सालाना तक पहुंच चुकी है और गुज़श्ता 11 बरस में IPPs को 6300 अरब रुपए अदा किए जा चुके हैं। साबिक विफाकी वजीर तिजारत गौहर एजाज का कहना है कि पाकिस्तान ने IPPs के साथ दुनिया भर में सबसे महंगे मुआहिदे किए हैं। पाकिस्तान में 1.5 अरब में लगने वाला बिजली का मंसूबा बांग्लादेश आधी कीमत पर लगा रहा है। हवा से बिजली की पैदावार दुनिया भर में 4 सेंट में हो रही है, जबकि पाकिस्तान में CPEC के तहत लगने
والے ونڈ انرجی کے کارخانے 14 سینٹ پر فائنانس ہو رہے ہیں۔ سولر انرجی کے پروجیکٹ پاکستان میں 13 سینٹ جبکہ دنیا بھر میں 4 سینٹ پر فائنانس ہو رہے ہیں۔ اس وقت سب سے زیادہ کیپیسٹی پیمنٹس 2015 کے بعد قائم ہونے والے کوئلے سے چلنے والی آئی پی پیز کو کی جا رہی ہیں۔ ملک میں سب سے مہنگی بجلی امپورٹڈ کوئلے سے بن رہی ہے جس کی لاگت 60 روپے فی یونٹ تک ہے۔ کیپیسٹی پیمنٹ کی مد میں کوئلے سے چلنے والے بجلی گھروں کی واجب الادا رقم 692 ارب، ہوا سے چلنے والے آئی پی پیز کی واجب الادا رقم 175 ارب اور آر ایل این جی سے چلنے والے آئی پی پیز کی واجب الادا رقم 185 ارب روپے ہے۔ سولر اور بگاس سے چلنے والے آئی پی پیز کی واجب الادا رقم 112 ارب اور نیوکلیئر آئی پی پیز کو واجب الادا رقم 443 ارب روپے ہے۔ بجلی بنانے والے یہ کارخانے معاہدے کے تحت رقم تو پوری وصول کرتے ہیں لیکن ان کی پیداواری صلاحیت حیران کن طور پر انتہائی کم ہے۔ نیپرا دستاویزات کے مطابق مالی سال 2022-23 کے دوران 1200 میگا واٹ کی پیداواری صلاحیت رکھنے والے ہب پاور پلانٹ سے محض 2.7% بجلی ہی پیدا ہو سکی۔ 421 میگا واٹ کی پیداواری صلاحیت والے روش پاور پلانٹ سے صرف 5.7%، 1243 میگا واٹ کی پیداواری صلاحیت والے پورٹ قاسم الیکٹرک پاور پلانٹ سے 27.7% پیداوار ہی حاصل کی جا سکی اور 1102 میگا واٹ صلاحیت کے کیپکو پاور پلانٹ سے 15.7% بجلی پیدا کی گئی۔ 1164 میگا واٹ پیداواری صلاحیت والے بھکی پاور پلانٹ سے 56%، جبکہ 1243 میگا واٹ صلاحیت والے بلوکی پاور پلانٹ سے 71% بجلی ہی پیدا کی گئی۔ ماہر توانائی امور عمار حبیب خان کا کہنا ہے کہ جب بھی پاور پروجیکٹ بنتے ہیں ہمیں ان کا لانگ ٹرم ویو لینا چاہیے۔ پاکستان میں گرمیوں میں بجلی کی طلب میں اضافہ ہو جاتا ہے جس کی وجہ سے لوڈ شیڈنگ بھی ہوتی ہے۔ اس پر قابو پانے کے لیے ہمارے پاس 46,000 تک کے پاور پلانٹ ہیں۔ بہت سارے ہائیڈل پاور پلانٹ بھی اسی میں شامل ہوتے ہیں جو آدھا سال چلتے ہیں اور آدھا سال موسم کی وجہ سے بند رہتے ہیں۔ نیپرا رپورٹ کے مطابق 2023 میں صرف 25% تک یوٹیلائزیشن والے آئی پی پیز کو 153 ارب روپے ادا کیے گئے۔ 50% تک پیداوار والے آئی پی پیز کو 165 ارب روپے جبکہ 75% تک یوٹیلائزیشن والے آئی پی پیز کو 214 ارب روپے ادا کیے گئے۔ نیپرا دستاویزات میں انکشاف ہوا ہے کہ متبادل توانائی والے پاور پلانٹ سے بجلی کی حوصلہ افزائی کی بجائے حوصلہ شکنی کی جا رہی ہے۔ ہوا سے چلنے والے بجلی گھروں سے سستی بجلی استعمال نہیں کی جا رہی مگر ان کی کیپیسٹی پیمنٹ مسلسل ادا کی جا رہی ہے۔ ماہر توانائی امور بشارت حسن کا دنیا نیوز سے گفتگو میں کہنا تھا کہ ہماری زیادہ سے زیادہ ضرورت 22,000 میگا واٹ ہے تو ہم 45,000 میگا واٹ کے منصوبے کیوں لگا رہے ہیں؟ مارچ 2020 میں محمد علی کمیشن کی پاور سیکٹر کے آڈٹ بارے پیش کی گئی رپورٹ میں آئی پی پی سے کیے گئے معاہدوں پر نظر ثانی کی تجاویز پیش کی گئیں۔ رپورٹ میں وفاقی حکومت کو ان پاور پلانٹ کا غیر جانبدارانہ فورنزک آڈٹ کرانے کی تجویز دی گئی جس میں ان آئی پی پیز کی جانب سے جمع کرائے گئے گوشواروں میں بے ضابطگیوں، ایندھن کے استعمال میں اوور انوائسنگ، غیر معیاری ایندھن کا استعمال، ایندھن کی خریداری میں کک بیکس اور غیر قانونی کمیشن کی ادائیگیوں کی تحقیقات کرانے کی تجاویز شامل تھیں۔ کاروباری برادری کا مطالبہ ہے کہ آڈٹ کے ساتھ ساتھ ان معاہدوں پر حکومت کو نظر ثانی کرنی چاہیے ورنہ ہم برآمدات میں دنیا کا مقابلہ نہیں کر سکیں گے۔ پاور ڈویژن حکام بھی مہنگی بجلی ہونے کی سب سے بڑی وجہ آئی پی پیز کے ساتھ کیپیسٹی پیمنٹ معاہدوں کو قرار دیتے ہیں جن کا کہنا ہے کہ اگر ان معاہدوں پر نظر ثانی نہ ہوئی تو صارفین کو ہر سال بجلی استعمال کیے بغیر ہی اربوں روپے پاور پلانٹس کو دینے ہوں گے اور حکومت کی نااہلی، ناقص منصوبہ بندی اور آئی پی پیز کے ساتھ مہنگے معاہدوں کا خمیازہ عوام کو بھگتنا پڑ رہا ہے۔ حالیہ دنوں میں بجلی مزید مہنگی ہونے سے سرکولر ڈیٹ کم ہوگا نہ ہی بجلی نظام میں بہتری آئے گی۔ صارفین سے لیے گئے یہ اربوں روپے پاور پلانٹس کیپیسٹی پیمنٹس کی مد میں لے اڑیں گے۔ بجٹ میں ٹیکسوں میں بے تحاشا اضافہ، بلند شرح سود اور اب مہنگی بجلی ملک کی معیشت خصوصاً پیداواری صلاحیت کو بری طرح متاثر کر رہی ہے جس سے ملک کی برآمدات شدید متاثر ہوں گی۔ اس صورت میں معیشت کو ٹریک پر لانے اور عام آدمی کی زندگی کو آسان بنانے کا حکومتی خواب محض خواب ہی رہ جائے گا۔ پالیسی سازوں کو سوچنا ہوگا کہ ملک اور معیشت کو بچانا ہے تو بروقت فیصلہ سازی کی جائے اور ان معاہدوں پر نظر ثانی میں دیر نہ کی جائے۔ بصورت دیگر انجام گلستاں کیا ہوگا یہ ایک اہم سوال ہے۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ حکومت نے تحریک انصاف پر پابندی لگانے کے لیے کارروائی کا فیصلہ کیا ہے۔ وزیر اطلاعات عطا طاہر نے نیوز کانفرنس میں کہا ہے کہ اگر اس ملک کو آگے جانا ہے تو تحریک انصاف اور پاکستان ایک ساتھ نہیں چل سکتے ہیں۔ انہوں نے مزید کیا کہا آپ بھی دیکھیے۔ خاص تنصیبات پہ حملے کرتے ہیں، جی ایچ کیو پہ حملہ کرتے ہیں، کور کمانڈر ہاؤس پہ حملہ کرتے ہیں ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت۔ فورن فنڈنگ آپ کے پاس ہے، یہودی لابی آپ کو سپورٹ کرتی ہے، آپ وہاں سے فنڈنگ لیتے ہیں، دہشت گردوں کو پناہ دیتے ہیں اور فوج پہ حملہ کر دیتے ہیں۔ یہ بڑی کلیئر چین ہے، اس میں کوئی ابہام تو نہیں ہے۔ 9 مئی کے حملے اسٹیبلشڈ،
दहशत गर्दों को वापस लाना, एस्टैब्लिश, ये सारी चीजें आपने इस मुल्क में की हैं। आपने IMF की डील को जो साबोटाज करने की कोशिश की, फिर एक साइफर का खेल रचाया गया इस मुल्क में, वो भी केस एक तगड़ा केस है आपके खिलाफ। आपने अपने सियासी मफाद के लिए मुल्क के बैनुल-अक़वामी सतह पे ताल्लुकात को खराब करने की कोशिश की, और उसके बाद आपने एक रेजोल्यूशन पाकिस्तान के खिलाफ पास करवाया, जैसे भी करवाया। इस मुल्क के लोगों ने अगर तरक्की करनी है तो पाकिस्तान और तहरीक इंसाफ एक साथ नहीं चल सकते। मैं बिल्कुल आपको क्लियर कर, फॉरेन फंडिंग के फैसले को देखते हुए, 9 मई के हमलों को देखते हुए, साइफर वाली एपिसोड को देखते हुए, और अमेरिका में जो आपने रेजोल्यूशन पास करवाया इसको देखते हुए, हम ये समझते हैं कि बहुत क्रेडिबल एविडेंस मौजूद है कि तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाई जाए। तहरीक इंसाफ पे पाबंदी लगाने जा रहे हैं। नो कॉन्फिडेंस मोशन के होते हुए असेंबलियों को तहलील किया तो हुकूमत ने यह फैसला किया है कि तब के सदर आरिफ अलवी, तब के वजीर आजम इमरान नियाजी और तब के डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी के खिलाफ रेफरेंस मूव किया जाए, और ये आर्टिकल 6 का रेफरेंस जो है ये भी काबीना से मंजूरी के बाद सुप्रीम कोर्ट को भिजवाया जाए।